उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। मैंने वजाहत करते हुए कहा, यह काम कोई ऐसा शख्स कर सकता है जो तुमसे शदीद नफ़रत करता है। तुम्हारे ज़हन में कोई ऐसा शख्स है जो तुम्हें अजियत देने के लिए तुम्हारे लख्ते जिगर को मौत के हवाले कर सके? एक लम्हे के तौक़ुफ़ से मैंने पोस्टमार्टम रिपोर्ट की रोशनी में कहा, यह बात साबित हो चुकी है कि पप्पू को गला घोंटकर मौत से हमकिनार किया गया है। ऐसा मकरूह फ़ेल कोई बेरहम और शकील कल्ब शख्स ही कर सकता है, और यह भी ज़रूरी है कि मज़कूरा शख्स तुमसे या तुम्हारी बीवी से या तुम्हारे बच्चे से कोई गहरी दुश्मनी रखता हो। वो सोचते हुए बोला, ऐसा कोई दुश्मन मेरे जहन में नहीं आ रहा। मैंने तो हमेशा सबका भला सोचा है। पता नहीं किस शैतान सिफ्त शख्स ने मुझे इतना बड़ा सदमा दिया है। अपने बात के अख्ताम पर सिकंदर अली ने दोनों हाथों में चेहरा छुपा लिया। इसके बदन की जुम्बिशों से मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि वो होले होले सिसक रहा था। सिकंदर और ASI की आमद से थोड़ी देर कबल मैंने वो अशिया दोबारा मेज़ की दराज में डाल दी थी जो 7 जून को वकुआ से मिली थी। मैंने वो अशिया सिकंदर को दिखाने के बारे में सोचा, शायद इसी तरह कातिल का कोई सुराग मिल जाए। इन अशिया का जाए वकुआ पर मिलना खाली अज़ इल्लत तो नहीं हो सकता। बहरहाल किसी न किसी ज़ाविये से इनकी अहमियत मुसल्लम थी। मैंने वो तीनों अशिया, बोस्की का रुमाल, नायलॉन की कंघी और बटवा, दोबारा मेज़ की दराज में से बरामद की और सिकंदर की जानिब बढ़ाते हुए बोला। वो अभी तक हाथों में सर दिए सिसक रहा था। सिकंदर अली, ज़रा इन चीज़ों को देखो। मेरे मुखातिब करने पर इसने सर उठाया। मैंने देखा इसकी आंखों के गोशे नम हो रहे थे। यकीन नहीं उसी के आंसू होंगे जो अपने हाथों में लिए वो पूछ रहा था। मेरे इशारे पर सिकंदर ने मेज़ पर अपने सामने रखी अशिया पर नज़र डाली और पूछा, ये क्या है थानेदार साहब? मैंने उसके चेहरे का बगौर जायज़ा लिया। वहाँ उदासी के अलावा और कुछ भी नहीं था। मैंने हमदर्दी आमेज़ लहजे में पूछा, ये चीज़ें मुझे जाए वकुआ से मिली हैं। तुम इनको पहचानने की कोशिश करो। क्या तुमने इनमें से कोई चीज़ पहले कभी देखी है? और अगर देखी है तो किसके पास देखी है? वो यकटक मेज़ पर फैली हुई अशिया को घूरने लगा। मैंने हौसला अफजा लहजे में कहा, तुम यकीनन ये चाहोगे कि तुम्हारे बच्चे का कातिल जल्द अज जल्द हमें दस्तयाब हो जाए और हमारी पकड़ में आने के बाद वो जालिम और बेरहम इंसान अपने अंजाम तक पहुंच जाए। चुनाचे इस सिलसिले में तुम्हारे ताउन की अशद ज़रूरत है। वो चंद लम्हे खामोश रहने के बाद बोला, मैंने इन अशिया को पहले कभी नहीं देखा। अलबत्ता इसने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ दिया। मैंने जल्दी से पूछा, अलबत्ता क्या सिकंदर अली? इसने एक ख्वाबनाक अंदाज में मुझे देखा और बोस्की का कड़ा हुआ रुमाल एक हाथ में लेते हुए बोला, ये रुमाल आपको कहाँ से मिला? मैंने बताया ना, ये सब मुझे इसी जाए वकुआ से मिला है। मैंने कहा। वो मुतज़ब्ज़ब अंदाज में बोला, मगर ये रुमाल तो। एक मरतबा फिर उसने जुमला नामुकम्मल छोड़ दिया। मैंने पूछा, सिकंदर अली, क्या इस रुमाल के हवाले से तुम्हें कोई ख़ास बात याद आ रही है? हाँ, बात तो ख़ास ही है, वो आंखें झपकते हुए बोला, लेकिन मेरी समझ में नहीं आ रहा कि ये रुमाल जाए वारदात पर किस तरह पहुंच गया। क्या तुमने इस रुमाल को कहीं और देखा है? वो इस बात में गर्दन हिलाने लगा। मैंने पूछा, कहाँ देखा है तुमने ये रुमाल? मैंने ये रुमाल अपनी बीवी के पास देखा था, वो गंभीर लहजे में बोला। बुशरा के पास? ये सवाल रहीम यार ने किया था। हाँ चाचा, मैंने ये रुमाल बुशरा ही के पास देखा था, वो गहरी संजीदगी से बोला। बल्कि मैंने ये रुमाल बुशरा को काटते हुए देखा था और बुशरा को ये मालूम नहीं था कि ये मैंने छुप कर देखा था। मगर ये रुमाल एमनाबाद से कंगी वाला के नज़दीक नहर के पार किस तरह पहुंच गया? मैंने एक फौरी ख्याल के तहत पूछा, सिकंदर अली, तुम्हारी बीवी का पूरा नाम क्या है? बुशरा बेगम, इसने जवाब दिया। मैंने ज़ेरे लब दोहराया, बी से बुशरा और बी से बेगम। गोया रुमाल पर कड़ा हुआ बीबी बुशरा बेगम का मुखफ़फ़ हो सकता है। मगर ये बात मेरे हलक में नहीं उतर रही थी कि बुशरा का रुमाल जाए वारदात पर क्यों कर पाया गया था। उस वक्त मेरा ज़हन नहायत तेज़ रफ्तारी से काम कर रहा था। एक इम्कान ये भी हो सकता था कि बुशरा ने वो रुमाल किसी और के लिए काढ़ा हो और उसका नाम बी से शुरू होता हो, इसलिए बी के हरूफ काढ़े गए थे। मगर इस और का रुमाल जाए वारदात पर कैसे पहुंच गया? और क्या वो और इस वारदात में किसी और हवाले से भी मुलव्वस था? और आखिर ये और था कौन? इस किस्म के दर्जनों सवाल मेरे जहन में उबड़ रहे थे। अगर मुझे इस और का पता चल जाता तो इस केस की बहुत सी
गुमशुदा कड़ियाँ आपस में मिल सकती थीं। ये मेरा क़यास था कि बुसरा ने वो रुमाल किसी को तोहफा देने के लिए काढ़ा होगा, और ये भी मुमकिन था मेरा क़यास सरासर गलत साबित हो। इस हवाले से मैंने सिकंदर अली को नहायत मोहतात अंदाज में टटोलना शुरू किया। सिकंदर अली, तुमने बताया है कि तुमने छुपकर अपनी बीवी को ये रुमाल काटते हुए देखा था। क्या तुमने उससे पूछा था कि ये रुमाल किसके लिए काट रही है? वो नफ़ी में सर हिलाते हुए बोला, मैंने इस बारे में बुसरा से कोई सवाल नहीं किया। क्यों? मैंने मोतरज़ अंदाज में कहा। इसलिए कि वो अक्सर मुझसे उखड़ी उखड़ी रहती है, सिकंदर ने बताया। मैं नहीं चाहता था कि इस किस्म के सवाल करके घर की फ़िज़ा को मज़ीद जहरीला बना दूँ। गोया तुम्हारे घर की फ़िज़ा जहर आलूद है, मैंने चुपते हुए लहजे में दरियाफ्त किया। वो कमज़ोर आवाज़ में बोला, बस कुछ ऐसी ही बात है। इस मौके पर रहीम यार ने मुदाखलत ज़रूरी समझी। वो मेरी जानिब मतवज्जह होते हुए बोला, थानेदार साहब, वो कौन सा घर है जहाँ ऊंच नीच नहीं होती? एक घर में रहते हुए बर्तन से बर्तन तो टकराता ही है। जनाब, ये मौका इन बातों का नहीं है। इस वक्त तो हम पर एक नागहानी आफत पड़ी हुई है। एक लम्हे को वो सांस लेने के लिए रुका, फिर बात का रुख तब्दील करते हुए मुझसे पूछने लगा, क्या कल हस्पताल वाले पप्पू की लाश दे देंगे? हाँ यकीनन, मैंने पुरवसूख अंदाज से जवाब दिया। ASI ने मुझे यही बताया है। रहीम यार अपने दामाद सिकंदर अली से पप्पू की लाश को अहमदाबाद ले जाने के बारे में गुफ्तगू करने लगा। मेरे जहन में सिकंदर की ये बात चिपक कर रह गई थी कि आजकल इनके घरेलू फिजा जहर आलूद हो रही है। इसका वाज़ेह मतलब ये हुआ कि मियाँ बीवी में कोई फड्डा चल रहा था। इस किस्म की सूरत हाल में बुशरा का हाथ से काढ़ा हुआ रुमाल जाया वकूअ पर पाया गया था। मुझे फौरी तौर पर इस शख्स को तलाश करना था जिसके लिए बुशरा ने वो रुमाल गाड़ा था। एक फौरी और कवी ख्याल के मुताबिक वो शख्स बुशरा के लिए बहुत अहमियत का हामिल था। सिकंदर अली, मैंने पप्पू के बाप को मुखातिब करते हुए कहा, मैं तुम्हारी बीवी से मिलना चाहता हूँ। क्या तुम उसे यहाँ लेके आ सकते हो या मुझे अहमदाबाद का एक चक्कर लगाना होगा? वो जज्बस करते हुए बोला, बुशरा को यहाँ तक लाना तो मेरे बस की बात नहीं है जनाब। वो सख्त नाफरमान औरत है, मेरी किसी तजवीज़ पर तो कान नहीं धरती। वैसे भी अब तो पप्पू को पेश आने वाले वाक़े के पेश नज़र ये काम और भी मुश्किल नज़र आ रहा है। इसका मतलब है मुझे ही अहमदाबाद जाना पड़ेगा। आप चंद दिन रुक जाएं थानेदार साहब, रहीम यार ने कहा। बुशरा को इस सदमे से ज़रा संभल जाने दें, मैं खुद इसे लेके आपके पास आ जाऊंगा। हम सब कल सुबह अहमदाबाद जा रहे हैं। वापसी में बुशरा को मैं अपने साथ कंगी वाला गाँव ले आऊँगा, फिर आपसे मुलाकात करवा दूंगा। इस ख़ानदान के साथ हामिद अली उर्फ पप्पू की मौत की सूरत में इतना बड़ा हादसा बल्कि सानहा पेश आ चुका था कि सरोसद मैंने इन्हें ज़्यादा घिसने और या परेशान करने की ज़रूरत महसूस ना की। यह मामला चंद रोज़ बाद उठाया जा सकता था। अलबत्ता मैंने सिकंदर अली से तस्दीकी अंदाज में दरियाफ्त किया, सिकंदर, तुम्हें पूरी तरह यकीन है ना कि तुम अपनी बीवी को यही रुमाल काटते हुए देखा है? अगर मेरी आंखें धोखा नहीं खा रही तो वो यही रुमाल था। इसने गोया मेरे सवाल का जवाब में तस्दीक कर दी। मैंने पूछा, और तुम्हारी आंखों के धोखा खाने का इम्कान कितने फ़ीसद है? 0%। गोया तुम अपने मौक़िफ़ पर कायम हो। बिल्कुल जनाब, वो ठोस लहजे में बोला। मैंने जो कुछ कहा है वो पूरे यकीन के साथ कहा है। मैं एक कोने में बैठे रियाज नामी नौजवान की तरफ मतवज्जह हुआ जो ज़ेबाइश टेक्सटाइल मिल में काम करता था। रियाज ने वो रुमाल देखकर बताया था कि इसने वो रुमाल कंगी वाला के किसी बंदे के पास देखा है। सिकंदर अली ने दावा किया था कि वो रुमाल उसकी बीवी ने काढ़ा है। इसका सीधा सीधा मतलब यही था कि बुशरा ने वो रुमाल इस शख्स के लिए काढ़ा होगा जिसके पास रियाज ने देखा था। गोया हालात व वाक़यात की कड़ियाँ आपस में मिल रही थीं। रियाज, मैंने बावाज़ बुलंद से मुखातब करते हुए कहा, अब तुम क्या कहते हो बीच इस मसले के? क्या तुम्हें वो बंदा याद आया जिसके पास तुमने ये रुमाल देखा था? मैं बहुत शर्मिंदा हूँ थानेदार साहब, वो नदामत आमेज़ लहजे में बोला। मैं अपनी सी पूरी कोशिश कर रहा हूँ मगर याददाश्त साथ नहीं दे रही। मैंने इसे दोबारा पहले वाला मशवरा दिया, ये नेक कोशिश मुसलसल जारी रखो बरखुरदार। कुछ देर के बाद सब रुखसत हो गए। आइंदा रोज़ सुबह कार्रवाई के बाद पप्पू की लाश उसके वारिसों के हवाले कर दी गई। वो अहमदाबाद रवाना हो गए। इससे एक दिन पहले सुबह ही रियाज मुझसे मिलने थाने आया था। इन दिनों मेरी रिहाइश थाने से मुलेका सरकारी क्वार्टर्स में थी, इसलिए मैं कदरे जल्दी थाने आ जाता था। वैसे भी मौसम गर्मा के दिन थे, जून के महीने में सूरज बहुत जल्दी तुलू हो जाता था। मुझे रियाज की आमद की इत्तला मिली तो इसे मैंने फ़ौरन अपने कमरे में बुला लिया। वो बहुत पुरजोश दिखाई देता था। मैंने इसे बैठने को कहा तो रस्मी अलैक सलैक के बाद पूछा, खैरियत तो है रियाज? आज तुम बहुत खुश नज़र आ रहे हो कि आज कारखाने जाने का इरादा नहीं? आपने एक ही जुमले में दो मुख्तलिफ सवाल कर दिए थानेदार साहब।
वो अंदरूनी जोश को दबाते हुए कहा। मैंने कहा, चलो तुम बारी बारी 2 जुमलों में इन सवालों का जवाब दे दो। वो बोला, जनाब, सबसे पहले आपके सवाल का जवाब ये कि आज वाकई मैं बहुत खुश हूँ। दूसरे सवाल के जवाब में इतना ही कहूँगा कि मैं ड्यूटी पर ज़रूर जाऊँगा, मगर आपको एक खुशखबरी देने के बाद। चलो ठीक है, मैंने खुश दिली से कहा। तुम खुश हो और खुशखबरी भी सुनाना चाहते हो तो पहले तुम्हारी बात सुन लेते हैं। थाने की मसरूफियत का आगाज़ बाद में कर लेंगे। मैं जो कुछ आपको बताने आया हूँ इसका ताल्लुक थाने की मसरूफियत से है थानेदार साहब। वो चहक कर बोला। बस यूं समझ लें कि आज सुबह जब मैं सोकर उठा तो मेरी याददाश्त ने ठीक ठीक काम करना शुरू कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हारी याददाश्त ने इस शख्स का नाम तुम्हें बता दिया है जिसके पास तुमने तितली और बीबी की कढ़ाई वाला बोस्की वाला रुमाल देखा था। वो हैरत ज़दा अंदाज में आंखें चपकते हुए बोला, आप तो बड़े सियाने हैं थानेदार साहब। सियाना हूँ तो यहाँ थानेदार की कुर्सी पर बैठा हूँ ना बरखुरदार। मैंने मुतहम्मल लहजे में कहा, अब तुम जल्दी से शुरू हो जाओ। रियाज ने बताया, थानेदार साहब, मैंने बोस्की का वो रुमाल भट्टी साहब के पास देखा है। कौन भट्टी साहब? बशीर भट्टी? ये बशीर भट्टी कौन है भाई? जनाब, ये कंगी वाला के एक ज़मींदार का बेटा है। मैंने पूछा, ज़रा खुलकर बताओ इन भट्टियों के बारे में। रियाज ने बताना शुरू कर दिया। थानेदार साहब, इफ्तिखार भट्टी कंगी वाले का एक मारूफ ज़मींदार है और बड़ा भट्टी कहलाता है। बशीर भट्टी इफ्तिखार का अकलौता बेटा है और छोटा भट्टी कहलाता है। मेरा मतलब है छोटे भट्टी साहब और बड़े भट्टी साहब। और तुमने बोस्की का वो कढ़ाईदार रुमाल छोटे भट्टी के पास देखा था? मैंने तस्दीकी अंदाज में पूछा। ये नहीं, बशीर भट्टी के पास। इसने पुरजोर तायदी अंदाज में गर्दन हिला दी। मैं अब तक की हासिल शुदा मालूमात के ताने बाने बनाने लगा। सिकंदर अली ने बताया था कि वो रुमाल इसकी बीवी बुशरा बीवी ने काढ़ा था। यही रुमाल रियाज ने छोटे भट्टी के पास देखा था। इन हालातों वाक़यात की रोशनी में सोचा जा सकता था कि बुशरा ने वो रुमाल छोटे भट्टी के लिए काढ़ा था। एक शादीशुदा औरत जब किसी नामहरम मर्द को तोहफा देती है तो इसका मतलब बहुत ही ख़तरनाक होता है। तो क्या बुशरा और बशीर भट्टी के दरमियान कोई मामला चल रहा था? बशीर भट्टी के नाम पर मेरा जहन फ़ौरन बीबी की तरफ चला गया। ये बशीर भट्टी के नाम का मुखफ़्फ़फ़ भी हो सकता है और बुशरा और बशीर का मुखफ़्फ़फ़ भी हो सकता है। इन इम्कानात को जहन में रखते हुए मैंने रियाज को कुरेदना शुरू कर दिया। रियाज, 2 दिन पहले तुमने मकतूल पप्पू के बाप सिकंदर अली की गुफ्तगू सुनी थी? जी हाँ, मैंने वो तमाम बातें सुनी थी। उसने तायद की। मैंने कहा, फिर तुमने उससे क्या नतीजा अख्ज़ किया? बात तो बिल्कुल वाज़ेह और सामने है, ज़रा मैं भी तो सुनूं। वो थूक निगलते हुए बोला, जनाब, इन वाक़यात से तो लगता है कि सिकंदर की बीवी बुशरा ने वो रुमाल बशीर भट्टी को दिया होगा। इसका तज्जिया हालात के ऐन मुताबिक था। मैं चंद लम्हे सूरत हाल पर गौर करता रहा, फिर रियाज से सवाल किया, रियाज, तुम भी कंगी वाला में रहते हो ना? उसने इस बात में जवाब दिया। मैंने पूछा, क्या तुम रहीम यार के घर के करीब ही कहीं रहते हो? जी, मैं इनसे दूसरी गली में रहता हूँ, रियाज ने जवाब दिया। हमारा घर तकरीबन आगे पीछे है, यानी हमारे घर का पिछवाड़ा आपस में मिलता है। और छोटे भट्टी की रिहाइश तुमसे कितनी दूर है? ज़्यादा दूर नहीं है जनाब, इसने बताया। फिर तो तुम बशीर भट्टी और बुशरा के मामले में बखूबी आगाह हो गए, मैंने राजदाराना अंदाज में टटोला। खास तौर पर बुशरा की शादी से पहले वाले वाक़यात तुमसे पोशीदा नहीं होंगे। वो उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखने लगा। इसके चेहरे पर तज़ब्ज़ुब के तासुरात वाज़े तौर पर देख सकता था। मैंने दोस्ताना लहजे में कहा, रियाज, तुम जो कुछ भी मुझे बताओगे वो मेरे पास एक राज की तरह रहेगा और किसी भी मरहले पर तुम्हारा नाम नहीं आएगा। इस हवाले से तुम बेफिक्र हो जाओ। वो कदरे पूरे एतमाद नजर आने लगा। मैंने एक और रद्दा चढ़ाते हुए कहा, रियाज, तुम तो जानते हो कि हामिद अली और पप्पू को कितनी बेदर्दी से मौत के घाट उतारा गया है और बाद अज़ां वहशी जानवरों ने भी इसकी अच्छी खासी बेहुरमती की है। एक लम्हे का तवक्कुफ देकर मैंने निहायत ही संजीदा लहजे में इजाफा किया, मुझे इस बात से कतन कोई दिलचस्पी नहीं है कि बशीर भट्टी और बुशरा बेगम के दरमियान कौन सा खेल खेला जा रहा था और कौन सा खेल खेला जा रहा है। मेरी पहली और आखिरी कोशिश यही है कि मैं जल्द अज जल्द पप्पू के कातिल या कातिलों तक पहुंच जाऊं। गुज़िश्ता रोज़ जो हालात सामने आए हैं, इनके पेश नज़र ये ज़रूरी हो गया है कि बोस्की की कढ़ाईदार रुमाल का एकदा जल्द खुल जाए। इसके बगैर मामला सीधा नहीं होगा। मैं सिर्फ इसलिए तुमसे बशीर भट्टी और बुशरा बेगम के बाहमी ताल्लुकात के बारे में पूछ रहा हूँ। क्या तुम मासूम और नन्हे पप्पू के कातिल को कैफरे किरदार तक पहुँचते नहीं देखना चाहते? मेरी मजीद 10-15 मिनट की कोशिश ने रियाज को ज़ुबान खोलने पर मजबूर कर दिया। इसने बुशरा और बशीर भट्टी के बारे में जो कहानी सुनाई उसका खुलासा मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। रियाज के मुताबिक छोटा भट्टी
یعنی بشیر بھٹی ایک دل پھینک اور شوقین قسم کا ذمہ دار تھا۔ اکلوتی اولاد ہونے کے سبب وہ خاصا سرکش بھی ہو گیا تھا۔ بشرا کی خطا صرف اتنی تھی کہ وہ دل و جان سے بشیر بھٹی پر عاشق ہو گئی تھی۔ بشیر حسب معمول اس سے فلرٹ کر رہا تھا، جس سے بشرا بشیر کی جوابی محبت سے تعبیر کرنے لگی تھی، مگر جب بشیر نے حد سے گزرنے کی کوشش کی تو بشرا نے اسے سختی سے روک دیا۔ بشیر نے محبت کی آڑ میں اسے قائل کرنے کی صحیح کی، جو بشرا نے ناکام بنا دی۔ نتیجے کے طور پر بشیر بھٹی نے اپنی راہ بدل لی۔ شروع میں بشرا کا خیال تھا کہ بشیر کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا، وہ ایک روز پلٹ کر واپس اس کی طرف آئے گا، مگر بشیر بھٹی اپنے مطلب سے مطلب رکھنے والا بندہ تھا۔ بشرا اس کے مطلب کی ثابت نہ ہوئی تھی، اس لیے وہ بشرا کو فراموش کر بیٹھا تھا اور وہ اسی سرشت کا آدمی تھا۔ کچھ عرصے کے انتظار کے بعد بشرا کو بشیر بھٹی کے بارے میں لوگوں کی کہی ہوئی باتیں سچی نظر آنے لگیں۔ پورے علاقے میں وہ ہر جائی عیش پسند مشہور تھا، وہ اسی کماش کا ثابت ہو رہا تھا۔ عقل نے بشرا کو سمجھایا کہ پگلی، جان بچی سو لاکھوں پائے، لیکن دل کسی طرح سمجھنے میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ اب بھی بشیر کے نام کا ہی کلمہ پڑھتا تھا۔ اس کیفیت میں خاصا عرصہ گزر گیا۔ بشیر نے پلٹ کر بشرا کی طرف دیکھنا بھی ضروری نہ سمجھا، مگر وہ اللہ کی بندی اپنے من مندر میں بشیر کی یاد کا دیا جلائی بیٹھی تھی۔ محبت انسان کو ایسا ہی بنا دیتی ہے۔ اسی دوران بشرا اور اس کے بھائی امجد کے رشتے کی بات چل اٹھی۔ وٹے سٹے کی شادی کے لیے ایمن آباد کے بہن بھائی سکندر اور جمیلہ کا انتخاب کیا گیا تھا۔ ماسٹر امجد کی شادی جمیلہ اور بشرا کی شادی سکندر علی سے کر دی گئی تھی۔ یہ 4 سال پہلے کی بات تھی۔ ریاض نے بتایا کہ شادی کے بعد بھی بشرا کنگھی والا آتی تو کبھی کبھار بشیر بھٹی سے اس کی ملاقات ہو جاتی۔ وہ نادان عورت اب بھی اسے اپنی محبوب کی حیثیت سے دیکھنا چاہتی تھی۔ ممکن ہے ایسی ہی کسی ملاقات میں بشرا نے وہ رومال بشیر کو دیا ہو اور اس نے بھی یہ سوچ کر رومال اپنے پاس رکھا ہو کہ اس کو آخرکار رکھنے میں نقصان ہی کیا ہے۔ ریاض کی زبانی مجھے اور بھی کام کی باتیں معلوم ہوئی، مگر سر دست ان کا ذکر مناسب نہیں ہوگا۔ آگے چل کر سب کچھ آپ پر عیاں ہو جائے گا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے ریاض کو جانے کی اجازت دے دی، کیونکہ اسے ڈیوٹی سے دیر ہو رہی تھی۔ جاتے جاتے اس نے ایک مرتبہ پھر مجھ سے وعدہ کیا کہ اس کیس کی تفتیش کے سلسلے میں کہیں اس کا نام نہیں آئے گا۔ وہ بھٹیوں سے ذرا خوف کھاتا تھا۔ طاقتور افراد سے ہمیشہ عام لوگ سہمے رہتے ہیں، خاص طور پر گاؤں دیہات میں تو طاقت کی کچھ زیادہ ہی اہمیت ہوتی ہے، چاہے وہ طاقت دولت کی ہو یا زمین کی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ریاض کے جانے کے بعد صورتحال پر میں غور کرتا رہا۔ موقع واردات سے جو اشیاء ملی تھیں، اس میں بوسکی کا رومال سب سے زیادہ اہمیت اختیار کر گیا تھا۔ پہلے سکندر علی اور بعد ازاں ریاض نے اسے شناخت کر لیا تھا، تاہم دونوں نے اس رومال کو 2 مختلف افراد سے منسوب کیا تھا۔ پھر یہ تضاد بھی مٹ گیا جب بشیر بھٹی اور بشرا بیگم کے تعلقات سامنے آ گئے۔ اب ممکنہ صورتحال یہی ہو سکتی تھی کہ وہ رومال کسی موقع پر بشرا نے بشیر بھٹی کو دے دیا ہوگا، لیکن جائے واردات پر اس کی موجودگی بشیر بھٹی کو اس سلسلے میں نفی کرتی تھی، جو حامد عرف پپو کی موت سے متعلق تھا۔ گویا اس معاملے میں کسی حوالے سے بشیر بھی ملوث ہو سکتا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ پہلی فرصت میں بشیر بھٹی کو چیک کرنا چاہیے۔ اس سے ایک بھرپور ملاقات کے بعد ہی کوئی نتیجہ خیز بات سامنے آ سکتی ہے۔ میں اسی سوچ و بچار میں گم تھا کہ حوالدار شجاعت خان کسی کام سے میرے پاس آیا۔ جب وہ واپس جانے لگا تو میں نے ASI کے بارے میں پوچھا، کیا فرید گوری اس وقت تھانے میں ہے؟ وہ آج نہیں آیا ملک صاحب، حوالدار نے بتایا۔ آیا نہیں؟ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ اس نے تو مجھے نہ آنے کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ حوالدار بولا، بس جی، اسے اچانک ہی چھٹی کرنا پڑ گئی۔ پتہ چلا ہے اس کے بیٹے کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ اسے لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا ہوا ہے۔ کیا ہوا اس کے بیٹے کی طبیعت کو؟ گرمی کا موسم ہے ملک صاحب، حوالدار نے بتایا۔ ہوگی کوئی اونچ نیچ، آج کل کے بچے تو بڑے شیطان ہوتے ہیں، کوئی ایسی ویسی چیز کھا لی ہوگی راہیل نے۔ راہیل ASI فرید گوری کے بیٹے کا نام تھا۔ میں 2 مرتبہ اس سے پہلے بھی مل چکا تھا۔ راہیل کی عمر کم و بیش 8 سال تھی۔ وہ ایک ہونہار بچہ تھا۔ فرید کی رہائش محلہ باغبان پورہ میں تھی۔ ایک کانسٹیبل بھی اسی محلے میں رہتا تھا۔ حوالدار کی زبانی مجھے معلوم ہوا کہ وہی کانسٹیبل فرید کے بارے میں اطلاع لایا تھا۔ اگر خدا نہ خواستہ راہیل کے ساتھ کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا تو مجھے امید تھی کہ فرید تھانے ضرور آئے گا۔ وہ ڈیوٹی کے معاملے میں تو انتہائی سخت اصولوں کا قائل تھا، خاص طور پر جب کوئی اہم معاملہ زیر تفتیش ہو تو غیر حاضری کو گناہ عظیم سمجھتا تھا۔ یہی سوچ کر میں نے اس کا انتظار کیا۔ میرا انتظار دوپہر کے بعد رنگ لے آیا۔ لگ بھگ 2 بجے ASI تھانے پہنچا۔ وہ سیدھا میرے ہی پاس آیا تھا۔ سب سے پہلے میں نے راہیل کی خرید دریافت کی۔ کیا ہو گیا تمہارے بیٹے کو؟ شاید لو لگ گئی ملک صاحب، فرید گوری نے بتایا۔ بچے باز بھی تو نہیں آتے، سارا دن دھوپ اور گرمی میں کھیلتے رہتے ہیں۔
راحیل صبح سو کر اٹھا تو اسے بخار تھا، پھر ناشتے کے فوراً بعد الٹیاں کرنے لگا۔ میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے دوا دے دی اور بتایا کہ تشویش کی کوئی بات نہیں، انشاءاللہ شام تک اس کی طبیعت سنبھل جائے گی۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، میں نے دعائیہ انداز میں کہا۔ بس جی ملک صاحب، وہ بھررائی ہوئی آواز میں بولا، میرا ایک ہی بیٹا ہے، خدا اسے نظر بد سے بچائے، بڑی منتوں مرادوں کے بعد ہوا ہے راحیل۔ میں نے پرسوچ انداز میں کہا، ہاں بھائی، اولاد کا دکھ کوئی صاحب اولاد ہی سمجھ سکتا ہے۔ ملک صاحب وہ چونک گیا اور پھر پوچھنے لگا، پپو والے معاملے میں کوئی پیش رفت ہوئی؟ میں نے فرید غوری کو ریاض سے ہونے والی گفتگو کا خلاصہ سنا دیا۔ پوری بات سننے کے بعد وہ جوشیلے لہجے میں بولا، یہ تو ایک بہت بڑی کامیابی ہے ملک صاحب۔ ہاں تم ٹھیک کہتے ہو، میں نے پرخیال انداز میں کہا، مگر صحیح صورتحال اس وقت سامنے آئے گی جب ہم بشیر بھٹی سے ایک بھرپور ملاقات کر لیں گے۔ تو پھر دیر کس بات کی ہے ملک صاحب؟ وہ ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، کنگھی والا کون سا دور ہے، ابھی چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں بشیر بھٹی کو بھی۔ فی الحال تمہارا کیا پروگرام ہے؟ میں نے خیال کے تحت پوچھا۔ جو آپ کا پروگرام ہے وہی میرا پروگرام ہے ملک صاحب، میں راحیل کے حوالے سے پوچھ رہا تھا۔ میں نے اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے بولا، آج تم ڈیوٹی کرو گے یا واپس گھر جانے کا ارادہ رکھتے ہو؟ وہ بولا، میں اب ڈیوٹی پر آ گیا ہوں تو ڈیوٹی ہی کروں گا، ہاں البتہ رات کو ذرا جلدی چلا جاؤں گا۔ بس تو پھر ٹھیک ہے، میں نے کہا، ابھی تھوڑی دیر میں ہم کنگھی والا کے لیے نکلتے ہیں۔ ایک فوری خیال کے تحت میں نے سوال کیا، فرید تم نے دوپہر کا کھانا تو کھا لیا نا؟ جی ملک صاحب، میں گھر سے کھانا کھا کر آیا ہوں۔ میں بھی 2-4 لقمے لے لوں، پھر روانہ ہوتے ہیں، میں نے کہا۔ اس کے بعد میں نے جلدی سے دوپہر کا کھانے کو نپٹایا اور ASI کے ساتھ تھانے سے نکل آیا۔ GT روڈ سے ہم ایک تانگے میں بیٹھے۔ اس دوپہر کے وقت افتخار بھٹی کی رہائش گاہ پہنچ گئے۔ افتخار بھٹی نے بڑے اتفاق سے ہمارا استقبال کیا، ہمیں گھر کے اندر لے آیا اور وسیع و عریض بیٹھک میں بٹھا دیا۔ مذکورہ بیٹھک قیمتی اشیاء سے آراستہ تھی، جس سے افتخار بھٹی کی دولت اور حسن ذوق کا بھی پتہ چلتا تھا۔ ہم اس وقت اپنی مخصوص وردی میں تھے۔ رسمی الیکس لیک کے بعد میں نے افتخار بھٹی کو بتایا کہ ہم اس کے صاحبزادے بشیر بھٹی سے ملنے آئے ہیں۔ وہ سنجیدہ ہوتے ہوئے بولا، خیریت تو ہے ملک صاحب؟ بس خیریت ہی سمجھیں، میں نے گول مٹول جواب دیا۔ کوئی ایسی ویسی بات تھی تو بشیر کو تھانے بلوا لیا ہوتا۔ افتخار بھٹی نے کہا، آپ کو زحمت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے کہا، اگر ضرورت محسوس ہوئی تو ہم تھانے بھی بلا لیں گے بھٹی صاحب۔ وہ میرے لہجے سے چونک اٹھا، حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے مبہم سے لہجے میں بولا، لگتا ہے ملک صاحب آپ کو بشیر سے کوئی شکایت پیدا ہو گئی ہے۔ ہاں کچھ ایسی ہی بات ہے۔ پھر میں نے غیر واضح انداز میں کہا، آپ بشیر کو ذرا یہاں بلا لیں، میں اسے چند سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ افتخار بھٹی کے چہرے پر تفکر کی پرچھائیاں جھلکنے لگیں۔ وہ اپنے اندرونی جذبات کو چھپاتے ہوئے بولا، آپ مجھے بتائیں آخر بات کیا ہے؟ بات ایسی ہے کہ بشیر ہی کو بتائی جا سکتی ہے اور اسی سے پوچھی جا سکتی ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا۔ وہ بولا، آپ تو بچارتے ڈال رہے ہیں ملک صاحب، آپ بچارتے ڈالنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ وہ جذبس ہوتے ہوئے بولا، بشیر کا کوئی معاملہ مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے، آپ کھل کر بتائیں کس سلسلے میں بات کرنا چاہتے ہیں؟ سلسلہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا بھٹی صاحب، میں نے معنی خیز لہجے میں کہا۔ پہلے آپ بشیر کو تو یہاں بلوائیں۔ ایک لمحے کے وقفے سے میں نے اضافہ کیا، آپ اپنے بیٹے کو سامنے لانے سے گریزاں کیوں ہیں؟ وہ لجاجت آمیز انداز میں بولا، نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں ملک صاحب۔ پھر کیا بات ہے بھٹی صاحب؟ دراصل اس وقت بشیر گھر پہ نہیں ہے۔ وہ کہاں گیا ہوا ہے؟ میں نے سوال کیا۔ افتخار بھٹی نے بتایا، وہ ایک دن کے لیے خیالی گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آج شام تک واپس آ جائے گا؟ میں نے پوچھا۔ افتخار بھٹی نے پروسوک لہجے میں بتایا، شام نہیں تو رات کو ضرور آ جائے گا۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور کہا، ٹھیک ہے آپ کل اسے تھانے بھیج دیں، میں پھر اس سے بات کر لوں گا۔ ملک صاحب مجھے آپ سے سخت شکایت ہے، افتخار بھٹی نے مصنوعی خفگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ کیوں بھٹی صاحب؟ میں نے حیرت آمیز نظر سے اسے دیکھا۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ آج پہلی مرتبہ میرے گھر آئے ہیں، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، اور بغیر کچھ کھائے پیے رخصت ہو رہے ہیں۔ میں نے کہا، ایسی تو کوئی بات نہیں بھٹی صاحب، کھانا ہم کھا کے آئے تھے، چائے پانی آپ نے پلوا دیا، پھر شکایت کیسی؟ آپ کھانا کھا کر جاتے تو مجھے خوشی ہوتی، کبھی موقع ملا تو آپ کو ضرور خوش کر دوں گا بھٹی صاحب۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اپنی آمد کی اصل غرض و غایت سے مجھے آگاہ نہیں کیا۔ اس نے شکوہ کناں انداز میں کہا، کیا ہی اچھا ہوتا کہ اگر آپ مجھے اصل معاملے کے بارے میں کچھ بتا دیتے۔ یقین کریں اگر بشیر کسی غیر قانونی معاملے میں ملوث ہے یا اس نے کوئی قانون شکنی کی ہے تو میں آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کروں گا، آپ کسی بھی جائز بات کے لیے مجھے پیچھے نہیں پائیں گے۔ وہ ایک معقول بات کر رہا تھا۔ میں دوبارہ بیٹھ گیا اور مختصر الفاظ میں اسے پپو کے قتل کے بارے میں بتایا۔ وہ اس واقعے سے پوری طرح واقف تھا۔ میں نے کہا، میں اسی سلسلے میں بشیر سے بھی پوچھ گچھ کرنا چاہتا ہوں، بشیر کا اس معاملے میں کیا تعلق ہے؟
میں نے اس سوال کی بجائے تعلق کی وضاحت کی۔ جواباً افتخار بھٹی نے وہ اشیاء دیکھنے کی خواہش ظاہر کی جو مجھے جائے وقوع سے ملی تھیں۔ میں نے بھٹی صاحب کی فرمائش پوری کر دی۔ افتخار بھٹی نے بٹوے کو پہچان لیا۔ یہ بٹوا تو میں نے بشیر کے پاس دیکھا تھا، مگر رومال اور کنگھی کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ رومال کے بارے میں مجھے اتنا کچھ معلوم ہو چکا ہے کہ مجھے اب اس کے بارے میں کسی مزید تفصیل کی ضرورت نہیں۔ میں نے تیکھے لہجے میں کہا، ہاں البتہ اس کنگھی میں نظر آنے والے بالوں کا کیمیاوی تجزیہ مزید انکشاف کر دے گا۔ میں اس سلسلے میں بشیر بھٹی کے بالوں کا لیبارٹری ٹیسٹ بھی کراؤں گا۔ بڑے بھٹی صاحب کی پیشانی پر سوچ کی لکیریں نمودار ہوئیں۔ اس نے پوچھا، اگر یہ بات ثابت ہو جائے کہ مذکورہ کنگھی میں بشیر ہی کے بال ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ بھٹی صاحب، آپ مجھ سے زیادہ عقل مند اور تجربہ کار ہیں، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ تمام اشیاء جائے واردات سے ملی ہیں۔ رومال کی میں نے تصدیق کر لی ہے، بٹوے کو آپ نے پہچان لیا ہے، اور بشیر کے بال کا نمونہ حاصل کرنے کے بعد کنگھی کا لیبارٹری ٹیسٹ بھی ہو جائے گا۔ ان حالات میں آپ کے بیٹے کی پوزیشن خاصی نازک ہوتی جا رہی ہے۔ کیا خیال ہے؟ میں کچھ غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ کے دلائل اپنی جگہ اہمیت کے حامل ہیں، وہ گردن ہلاتے ہوئے بولا، لیکن پپو کے قتل سے بشیر کا کیا تعلق ہو سکتا ہے، یہ بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ یہ بات بشیر سے ملاقات کے بعد ہی آپ کو سمجھائی جا سکتی ہے۔ وہ کچھ نہیں بولا، گہری تشویش میں ڈوب گیا۔ میں ایک مرتبہ پھر اٹھ کھڑا ہوا اور کہا، ہمیں اجازت دیں بھٹی صاحب، انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آپ یہ چیزیں مجھے دیتے جائیں۔ افتخار بھٹی نے موقع واردات سے ملنے والی اشیاء کی جانب ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، بشیر آئے گا تو میں اس کے بارے میں پوچھ گچھ کروں گا۔ میں نے کہا، یہ اشیاء قانون کی تحویل میں زیادہ محفوظ ہیں۔ ایک لمحے کو رک کر میں نے اپنی بات کو آگے بڑھایا، اور یہ پوچھ گچھ کا کام پولیس والوں کو ہی زیب دیتا ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ کی یہی مہربانی ہوگی کہ بشیر کو ہمارے پاس تھانے لے آئیں۔ وہ خون کے بھونٹ پی کر رہ گیا، تاہم معتدل لہجے میں بولا، آپ فکر نہ کریں، یہ تو میرا فرض ہے۔ میں نے احتیاطاً پوچھ لیا، بڑے بھٹی صاحب، خیالی میں بشیر کس شخص کو ملنے گیا تھا؟ وہاں اس کا ماموں ہوتا ہے، ملک غفور نام ہے اس کا۔ افتخار بھٹی نے بتایا، بشیر ایک زمینی معاملے پہ اس سے بات کرنے گیا تھا، بلکہ یوں سمجھ لیں میں نے ہی اسے ملک غفور کے پاس بھیجا ہے۔ کافی عرصے سے خیالی میں چند ایکڑ زمین کا تنازع چل رہا ہے۔ میں نے ملک غفور کا پتہ اپنی ڈائری میں نوٹ کر لیا۔ خیالی کو بڑا گاؤں نہیں تھا، پھر افتخار بھٹی کے سالے کو تلاش کرنا چندہ مشکل ثابت نہ ہو سکتا تھا۔ ہم افتخار بھٹی کی رہائش گاہ سے نکلے تو میری گھڑی 4 کا وقت بتا رہی تھی۔ جی ٹی روڈ تک ہم نے پیدل ہی سفر کیا۔ میرے ساتھ چلتے ہوئے اے ایس آئی نے پوچھا، ملک صاحب کیا خیال ہے، ہمیں بڑے بھٹی صاحب کی بات پر بھروسہ کرنا چاہیے؟ کس حوالے سے بھروسے کی بات کر رہے ہو؟ میں نے پوچھا۔ چھوٹے بھٹی کے حوالے سے۔ اے ایس آئی نے کہا، تمہارا کیا مشورہ ہے؟ وہ بولا، میں تو یہی کہوں گا ملک صاحب، ہمیں اس سلسلے میں غفلت نہیں برتنا چاہیے۔ بڑا بھٹی کوئی چال بھی چل سکتا ہے، ہمیں اس کی نگرانی کرنی چاہیے۔ تمہاری بات میں وزن ہے۔ میں نے کہا، یا تو ہمیں سادہ لباس والے کسی ہوشیار قسم کے پولیس اہلکار کو یہاں متعین کرنا چاہیے، یا ابھی خیالی جا کر چھوٹے بھٹی کو ناپ لینا چاہیے۔ اس دوران ہم باتیں کرتے ہوئے جی ٹی روڈ تک آ گئے۔ اے ایس آئی نے ایک خالی تانگے کو روکا اور ہم تانگے میں بیٹھ گئے۔ کچھ دیر تانگے میں خاموشی رہی، پھر اے ایس آئی نے مجھے مخاطب کیا اور کہا، ملک صاحب لگتا ہے آپ کسی گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ میں سوچ رہا ہوں، میں نے چونکے بغیر کہا، ہمیں یہاں سے سیدھا خیالی کا رخ کرنا چاہیے، لگے ہاتھوں یہ کام بھی نبٹ جائے تو اچھا ہے۔ بڑے بھٹی پر آنکھیں بند کر کے اعتماد نہیں کرنا چاہیے، وہ چھوٹے بھٹی کو پٹی بھی پڑھا سکتا ہے۔ اے ایس آئی نے میری بات سے اتفاق کیا اور کوچوان سے کہا، چچا اب تم ہمیں تھانے کی بجائے سیدھا خیالی لے جاؤ، کیا سمجھے؟ سمجھ گیا سرکار، کوچوان نے عاجزی آمیز انداز میں کہا، میں تو آپ کا خادم ہوں، آپ جہاں کہیں گے پہنچا دوں گا۔ میں نے کہا، اوے چاچا تیرا دماغ تو درست ہے؟ وہ گھبرا گیا، جلدی سے بولا، کیا ہوں سرکار، مجھ سے گستاخی ہو گئی۔ اوے چاچا تم نے یہ کیسی بات کر دی؟ میں نے کوچوان سے تفریح لینے والے انداز میں کہا، جہاں کہیں گے وہاں پہنچا دو گے؟ جی سرکار، وہ متذبذب انداز میں بولا، اے ایس آئی صاحب نے خیالی چلنے کا حکم دیا ہے، تانگے کو سیدھا خیالی لے جاؤں گا، اور اگر میں نے کہا کہ لاہور جانا ہے، لاہور تانگے کیسے جا سکتے ہیں حضور؟ وہ بوکھلا گیا، پھر تمہارے دعوے کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے؟ وہ جناب میرا مطلب تو یہ تھا کہ آپ شہر میں جہاں کہیں بھی جانے کا حکم دیں گے میں آپ کے حکم کی تعمیل کروں گا۔ 10-15 میل کی تو بات اور ہے، مگر لاہور تک تانگے میں جانا تو ممکن نہیں نا تھانے دار صاحب۔ اس کا مطلب ہے تمہارا دعویٰ جھوٹا ہے۔ سرکار میں نے تو ایک بات کی تھی۔ اے ایس آئی نے نکتے کی بات پوچھی، چاچا
तुमने अभी थोड़ी देर पहले मुझे ASI कहकर बात की थी, तुम्हें कैसे पता चला कि मेरा ओहदा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर का है? और तुमने मुझे भी थानेदार कहा था। मैंने कहा ज़रा ये भी बता दो कि तुमने मुझे किस हैसियत से जाना। मैं हालात की शिद्दत और मौसम की हिद्दत को कम करने के लिए दानिस्ता हल्की फुल्की गुफ्तगू कर रहा था, मगर कोचवान के इंकशाफ ने मुझे हैरत ज़दा कर दिया। इसने एक तवील सांस खारिज करते हुए कहा, सरकार ये घोड़ा तांगा तो मैंने मजबूरी में बनाया है। ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी भाई? मैं पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जो हो गया। वो अफसुर्दा लहजे में बोला, अगर मेरी एक टांग ज़ाया ना हो जाती तो मैं अब तक हेड कांस्टेबल बन जाता। कोचवान के इंकिशाफ अंगेज जवाब के जवाब में मैंने 2 रद्द अमल ज़ाहिर किए और ये दोनों रद्द अमल गैर अख्तियारी थे। मैंने बिजली की सूरत से कोचवान की टांगों की तरफ देखा और बेसाख्ता पूछा, पहले तुम पुलिस डिपार्टमेंट में थे? Like, comment, share. Press the bell icon